بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم حضرات بارگاہ رب العزت میں دعائیں منظوم کلام پیش خدمت میں سماعت فرمائیں یا الہی دکھا دے تو منزل یا الہی دکھا دے تو منزل تیرے رستے پہ میں چل پڑا ہوں اپنے کرم کو نچھاور دیکھ لے میں اکیلا کھڑا یا الہی دکھا دے تو منزل تیرے رستے پہ میں چل پڑا سب کی لغزش کو تو ہاتھ کو اس طرح میں اٹھا کر ہاتھ کو اس طرح میں اٹھا کر سب کے حق میں دعا کر رہا ہوں ہاتھ کو اس طرح میں اٹھا کر سب کے حق میں دعا کر رہا ہے خطائیں بہت میرے مولا تیرے در پہ سوالی جو آیا اپنے رحمت کا سایہ فرد کر تجھ سے رو کر کے میں کہہ رہا ہوں اپنے رحمت کا سایہ فرد کر تجھ سے رو کر کے میں کہہ رہا ہوں یا الہی دکھا دے تو منزل تیرے رستے پہ میں چل پڑا اور یہ بھی بہت ہی خوبصورت اور پاکیزہ شعر تیری رحمت کہوں منتظر میں
बात हम सब जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में कोरोना वबा फैली हुई है। आइए बार-बार रब्बुल इज्जत से दुआ करते हैं, तेरी रहमत के हम मुंतजिर हैं, दूर कर दे कोरोना जहां से, तेरी रहमत के हम मुंतजिर हैं, दूर कर दे कोरोना जहां से, दूर कर दे जहां से वबा तू, सब रहे फिर से खुश मेरे मौला, सब रहे फिर से खुश मेरे मौला, बस यही इल्तिजा कर रहा हूँ, सब रहे फिर से खुश मेरे मौला, बस यही इल्तिजा कर रहा हूँ। और या आखिरी शेर समाज फरमाए, हे साईं की आज ख्वाहिश सबके दिल में महाबत हो तेरी, हे साजिद की आज ख्वाहिश सबके दिल में महाबत हो तेरी, सबके दिल में महाबत हो तेरी, इसलिए छोड़ कर आज सब कुछ, इसलिए छोड़ कर आज सब कुछ, अपने सर को छुआ, इसलिए छोड़ कर आज सब कुछ, अपने सर कर दे अपने करम को निछावर, कर दे अपने करम को निछावर, देख ले अकेला खड़ा हूँ, या इलाही दिखा तुम मंजिल, तेरे रास्ते पे मैं चल पड़ा।